जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन, आज हमने आपको जो ब्रीफिंग थी जो शाह महमूद कुरैशी ने और फौज के तर्जमान ने दी हाल ही में, उसके बारे में कुछ थोड़ी सी तफसीलात के साथ आपको बात बतानी है कि जो अभी हाल ही में जो पाकिस्तान में जो दहशत गर्दी हो रही है, कम से कम लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर जो दहशत गर्दी हो रही है, जो सीज फायर हुआ है, उसके मद्देनज़र जो इन दोनों ने जो शाह महमूद कुरैशी साहब ने और इसी तरह फौज के तर्जमान इन्होंने जो बयानात दिए हैं उनके बारे में थोड़ी सी रोशनी डालते हैं। और ये अगर आपको बताएं कि कश्मीर पाकिस्तान में जो इंडिया के ज़ेर एहतमाम इलाकों के करीब LOC पर फायरिंग और गोलाबारी के वाक़यात एक रोज़ कबल पाकिस्तान के आला हुकाम ने इंडिया पर मुल्क में गैर मुस्तहकम सूरत पैदा करने के संगीन इल्ज़ामात आयद किए हैं कि हिंदुस्तान बार बार जो लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर वो बम्बारमेंट करता है और सिविलियन के ऊपर बम्बारमेंट करता है। उसको मद्देनजर रखते हुए जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जो ब्रीफिंग दी है जो वज़ीर ख़ारजा जो शाह महमूद कुरैशी ने, और इनके साथ फौज के तर्जमान थे मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार। इन दोनों ने जो दस्तावेजात पेश किए उनमें नाकाबिल तरदीद शवाहिद थे कि पाकिस्तान में होने वाली दहशत गर्दी की सरगर्मियों में इंडिया इंटेलिजेंस के अदारे मुलव्वस हैं। इसी तरह माजी में इंडिया हुकाम की जानब से जो आयद और नौयत के जानब से आयद करदा इस नौयत के इल्ज़ामात की तरदीद भी करते हैं कि जो वो कहते हैं कि पाकिस्तान खित्ते में वादमनी पैदा करता है। ये इस चीज़ की उन्होंने कहा कि हम तरदीद भी करते हैं। इसी तरह पाकिस्तान ने इंडिया पर क्या इल्ज़ाम लगाए, अगर वो इल्ज़ाम जो लगाए हैं वो दफ्तर खारजा ने जो 1 घंटे की तकरीबन ब्रीफिंग दी, उसमें फ़ौज के तर्जमान ने मुख्तलिफ दस्तावेजात के को यकजा करके दावा किया कि इंडिया पाकिस्तान कि किन इलाकों और किन ग्रोहों के जरिए दहशत गर्दी के वाक़यात को मुबैना तौर पर बढ़ावा देता है। फिर वाज़ेह है कि ये ब्रीफिंग और इसमें लगाए गए इल्ज़ामात एक रोज़ पहले लाइन ऑफ कंट्रोल पर दोनों जानब से होने वाले हमले के बाद सामने आए। और इसी तरह शाह महमूद कुरैशी ने इस मौका पर कहा कि हमें अक्सर सबूत पेश करने का कहा जाता है। आज हम बैनुल अक़वामी सतह पर तमाम तर सबूत यकजा करके इंडिया के अज़ाइम की तरफ मुतवज्जा करने जाते हैं कि वो जो बैनुल अक़वामी जो मीडिया है उसमें वो तमाम तर कहते हैं आज हम वो सबूत पेश करेंगे। इन्होंने ये भी कहा कि मज़ीद खामोश रहना पाकिस्तान के मफाद में ना होगा और इस खित्ते के अमन और इस्तेहकाम के लिए मफाद में भी नहीं होगा। अगर मज़ीद जो खामोशी इख्तियार की जाए, पाकिस्तान जैसा हमेशा की तरह से पाकिस्तान की पॉलिसी रही है, खामोश रहते हैं और सब्र का मुजाहरा करते हैं, मगर अभी वो कहते हैं कि अभी मज़ीद खामोश हैं, वो हमारे लिए कुछ ज़्यादा बेहतर नहीं है। इसी तरह ब्रीफिंग का आगाज़ करते हुए शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि पाकिस्तान ने दहशत गर्दी के नतीजे में बहुत नुकसान उठाया है, जिसका एतराफ़ बैनुल अक़वामी सतह पर किया जाता है और अक्सर नहीं भी किया जाता। अक्सर बैनुल अक़वामी सतह पर इन चीज़ का एतराफ़ भी किया जाता है कि पाकिस्तान में वाक़ई जुल्म हो रहा है, ज़्यादती हो रही है, दहशत गर्दी हो रही है, और कभी कभी इन चीज़ों का एतराफ़ नहीं भी किया जाता है। इन्होंने मज़ीद कहा कि 2001 से लेकर 2020 तक पाकिस्तान में दहशत गर्दी के 19,130 हमले हुए और 83,000 से ज़्यादा हलाकतें हुई हैं, और इसी तरह 32,000 जो अफराद व जख्मी हुए। ये भी मज़ीद तफसीलात इन्होंने बताई। और इन्होंने दावा किया कि हालिया दिनों में जो पेशावर और कोयटा में होने वाले दहशत गर्दी के वाक़यात हैं, इनमें भी इंडिया मुलव्वस है। याद रहे कि इंडिया की जानब से इस इल्ज़ाम के रद्द अमल में कोई बयान सामने नहीं आया। वो इंडिया ने इस चीज़ की खामोशी इख्तियार की है। हालांकि ये सारे जो ताने बाने जो अटैक्स हुए हैं उनके वो जाके वो हिंदुस्तान से मिलते हैं। इसी तरह शाह महमूद कुरैशी ने एक मुख्तार अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान को दहशत गर्दी के वाक़यात के नतीजा में 126 अरब डॉलर का माली नुकसान पहुंचा। वो शाह महमूद कुरैशी ने यह भी कहा तकरीबन 126 अरब डॉलर का नुकसान उठाना पड़ा है पाकिस्तान को ये दहशत गर्दी के चक्कर में। इसी तरह इन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि इंडिया अपनी सरजमीन को पाकिस्तान में दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल करने की इजाज़त दे रहा है, कि इंडिया कह रहा है कि वो इधर आए और दहशत गर्दी करे, जो मर्जी दहशत गर्द हो। आगे जाके मैं उसकी तफसील भी बताता हूँ, जबकि वो गिरदोनवा के इलाकों को भी इस्तेमाल करते रहे हैं। ये इसी तरह दूसरी जानब डायरेक्टर जनरल ISPR बाबर
افتخار نے الزام عائد کیا کہ انڈیا نے ان تمام دہشت گردوں کو فوراً سے قبول کر کے اپنا حصہ بنا لیا جن کی جڑیں پاکستان سے کاٹ دی گئی. جن دہشت گردوں کی جڑیں پاکستان سے کاٹ دی جاتی ہیں انہیں ہندوستان اپنی گود میں لے لیتا ہے, ان کی فنڈنگ کر دیتا ہے. یہ جو فوج کے ترجمان ہیں انہوں نے یہ بھی الزام لگایا, اس لیے کہ ان کے پاس ان کی سی آئی ڈی ہوتی ہے, ان کے وہ ادارے تحقیق کرتے ہیں کہ کون سا گروہ ابھی سرگرم ہے, کون سا خاموش ہو گیا, کون سا گروہ کس کے ساتھ جا کے مل گیا. یہ ساری چیزیں اسی کی مد نظر انہوں نے یہ بتایا جب اور اسی طرح یہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ بلوچستان میں جو بلوچ لبریشن ہے, جو ان کی جو آرمی بنی ہے, اسی کے طرح اکثریت پسندوں کے ذریعے صوبے میں شور پیدا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے اور اب بھی جاری ہے. کراچی میں الطاف حسین کو جماعت سے منسلک عسکریت پسندوں کو اسلحہ دے کر انڈیا کی جانب سے ان گروہوں کی مالی اعانت کی جاتی رہی. جو الطاف حسین کا جو ایم کیو ایم تھی اس کو بھی یہ فنڈنگ وغیرہ کرتے تھے, وہ بھی ان کے پاس شواہد ہیں. اسی طرح انڈیا نے دہشت گردوں کو متحد کیسے کیا, یہ ساری تفصیل بھی وہ بتاتے ہوئے میجر جنرل بابر افتخار نے الزام لگایا کہ انڈیا تمام تر دہشت گردوں کو جو گرد گروہوں سے روابط قائم کر کے پاکستان کے خلاف دہشت گردوں کو ایک مشترکہ اتحاد بنا رہا ہے. ان میں قوم پرست جماعتوں سے منسلک پاکستان مخالف گروہ بھی شامل ہیں اور دوسری جانب تحریک طالبان, پاکستان کی جماعت الحرار اور حرکت الانصار سے اگست 2020 میں دوبارہ اتحاد بننے کے بعد انڈیا اب ان کے ایک مشترکہ اور وسیع اتحاد بنا رہا ہے. جو وہ جتنی تنظیمیں ہیں دہشت گرد ان سب کو ملا کر وہ ایک بہت بڑا اتحاد بنا رہا ہے. اور بلوچستان لبریشن آرمی, بلوچستان لبریشن فرنٹ, بلوچستان ریپبلک آرمی سے منسلک علیحدگی پسند گروہوں میں بھی شامل ہے. جو بھی پاکستان کا دشمن ہوتا ہے اسے یہ ہاتھوں سے اٹھا لیتے ہیں, بلکہ فنڈنگ بھی کرتے ہیں. اور ان تمام جو گروہوں کا جو ماسٹر پلان ہے وہ افغانستان کے سفارت خانے میں موجود انڈین انٹیلیجنس آفیسر کرنل راجیش ہے. یہ کرنل راجیش ہے جو ماسٹر مائنڈ ان ساری چیزوں کا, وہ افغانستان میں بیٹھا سرگرم ہے. اور اسی طرح افغانستان کو بھی شامل کیا ہے. حال ہی میں جو افغانستان کا جو بیان ہے اس سے سن کے اندازہ ہو جاتا ہے یہ سب ایک ہی ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان کی تصدیق پیشتر دیگر ثبوتوں کے علاوہ فارسی میں لکھے ایک خط سے ہوئی جس سے پتہ چلا کہ کرنل راجیش ان قلعدم گروہ کے کمانڈر سے 4 مرتبہ رابطہ کیا ہے اور جس کے دوران کراچی, لاہور, پشاور اور نومبر اور دسمبر کے ماہ میں دہشت گردی کی جو سرگرمیوں میں اضافہ ہو سکتا ہے. یہ آگے ابھی مزید بھی دہشت گردیاں بڑھ سکتی ہیں. یہ تو ساری صورتحال ہے, یہ ملک دشمن عناصر ہیں اور یہ کوئی بھی اقدام کر سکتے ہیں. اور کم از کم جو اپوزیشن کی جو پارٹیاں انہیں بھی کچھ احتیاط کرنی چاہیے, کچھ اپنے گریبان پہ جھانکنا چاہیے کہ دیکھیں آپ کو بتایا ہے کہ تفصیل کے ساتھ کہ کتنے ابھی تک ہمارے فوجی جوانوں کی شہادتیں ہوئی ہیں اور کتنا مالی طور پہ نقصان ہوا ہے, جانی طور پہ نقصان ہوا ہے. میں پھر ایک دفعہ بتا دوں کہ 2001 سے لے کے 2020 تک جو دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں وہ 19,130, ان میں 83,000 لوگ بیچارے شہید ہوئے ہیں. اور اس کے بعد جو 32,000 وہ ہیں جو زخمی ہوئے ہیں. اور جو مالی طور پر پاکستان کو اگر ڈالرز میں وہ دیکھا جائے تو 126 ارب روپے کا نقصان ہوا ہے. اس طرح ملک کیسے ترقی کرے گا؟ ایک تو ایک دشمن ملک وہ ہمارے سر پہ بیٹھا ہوا ہے, وہ جب جی چاہے وہ اپنے دہشت گرد گروہ بھیج کے پاکستان میں دہشت گردی کرتا ہے, کبھی بچوں کے اسکولوں کے اوپر, کبھی کالجوں کے اوپر, اور پھر وہ اس طرح خوف و ہراس پھیلانا چاہتا ہے. دیکھیں یہ ساری صورتحال ہے. جو ابھی تک کی جو بریفنگ کی صورتحال تھی وہ تھوڑی سی میں نے آپ کے ساتھ وضاحت کی. اور جن دوستوں نے ہمارے چینل کو ابھی جوائن کیا ہو, آج ہی پروگرام دیکھا ہو, ان سے درخواست ہے کہ برائے مہربانی وہ ہمارے جو چینل کو سبسکرائب کر دیں. اور جنہوں نے سبسکرائب کیا ان کا بہت بہت شکریہ. سبسکرائب بھی کر دیں, بیل آئیکن کو بھی دبا دیں. اپنی صحت کا خیال رکھیں. ملیں گے کسی اگلے پروگرام میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہندوستان دہشت گردی میں جیسا کہ آپ جانتے ہیں وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے, بلکہ اب تو یہ بھی تحقیق ہوئی ہے وہ جو بھی دہشت گرد تنظیم ہوتی ہے جسے پاکستان
पाकिस्तान जिनकी जड़ें काटता है, जिनको जड़ से ख़त्म करने की कोशिश करता है, वो फिर जाके हिंदुस्तान उनकी फंडिंग करता है, उनके पीछे लग जाता है, उनको अपना हिस्सा बना लेता है। यही सूरत हाल है। इसी वजह से खित्ते में बदअमनी है, इसी वजह से पूरे खित्ते में बदअमनी है। और उसकी मेन वजह देखी जाए तो वो हिंदुस्तान की जारखाना पुलिसियाँ हैं। वो कहते हैं ना कि मुंह में राम राम बगल में छुरी, बस ये बगल में छुरी पकड़ी हुई है इन्होंने, और ये पूरे इस एरिया का जो सत्यानाश कर रहे हैं, दहशतगर्दी फैला रहे हैं, और दहशतगर्दी की जो तंजीमें हैं उनकी फंडिंग कर रहे हैं। ये देखते नहीं इंसानियत का कत्ल हो रहा है, इंसानियत कत्ल हो रही है। वो तो खुद तो कातिल है, वो मोदी सरकार आके बैठी हुई है, वो तो मुसलमानों में कातिल है। उसने गुजरात में भी कत्ल किया, उसने बर्मा में कत्ल किया, उसने हर जगह पे कत्ल किया। अभी कश्मीर के देखो, मुसलमानों के पीछे हाथ धो के पड़ा